बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम सूरह फातिहा की फ़जीलत और उसके फ़ायद बयान करेंगे। नाज़रीन, सूरह फातिहा पढ़ने से क्या मिलता है, सूरह फातिहा पढ़ने की फ़जीलत क्या है। मोहतरम नाजरीन, एक मरतबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे और सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन भी काफ़ी तादाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में बैठे हुए थे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे बहुत सी नेमतें अता फ़रमाई हैं जो कि दूसरे पैगम्बरों को अता नहीं की गई थीं। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं बैठा हुआ था कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आकर कहा कि अल्लाह ताला का हुक्म है कि मैंने आपके पास जो किताब भेजी है उसमें एक ऐसी सूरत है कि अगर वो तौरात में होती तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत में से कोई शख्स गुमराह ना होता। अगर अंजील में वो सूरत होती तो कोई ईसाई बुत परस्त ना होता। अगर ज़बूर में वही सूरत होती तो कोई शख्स हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की उम्मत से गनी ना बन पाता। ये इसलिए भेजी गई है ताकि इसकी बरकत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत अल्लाह ताला से मदद हासिल करे और क़यामत के दिन जहन्नम के खौफ से और अज़ाब से खलासी पाए। सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन ने पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कौन सी सूरत है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो सूरह फातिहा है। फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, मुझे उस परवरदिगार की कसम जिसने आपको पैगम्बर बनाकर भेजा, अगर रूह ज़मीन के दरिया, स्याही और तमाम दरख्त कलम बन जाएँ और सातों आसमान और ज़मीन कागज़ बन जाएँ और इब्तिदाई आलम से लेकर अब तक फ़रिश्ते और तमाम दुनिया के इंसान उसके फ़ज़ाइल लिखना चाहें तो उसकी फजीलत नहीं लिख सकेंगे। एक रवायत में है कि इब्लीस को अपने सर पर खाक डालने की नौबत 4 मरतबा पेश आई। एक मरतबा उस वक्त जब उस पर लानत हुई, दूसरी उस वक्त जब उसको रांदा दरगाह किया गया, तीसरी उस वक्त जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत अता हुई और चौथी नौबत उस वक्त आई जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरह फातिहा नाजिल हुई। नाजरीन, अगर आप दुनिया के गम व अलाम से तंग आ गए हैं, किस जगह पनाह ना मिलती हो, मसाइल बेशुमार हों और वसाइल ना होने के बराबर हों, आपका बाल बाल कर्ज़ में जकड़ा हुआ है, घर वाले भी आपसे बदज़न हो चुके हैं, दोस्तों ने मुंह मोड़ लिया है, रोज़गार की तलाश है लेकिन रोज़गार ना मिलता हो, दिन ब दिन गुर्बत और तंग दस्ती होती चली जा रही हो, तो आज की ये वीडियो मुकम्मल देखिएगा क्योंकि इसमें बहुत सारे पेचीदा मसाइल और उनका आसान हल बताया गया है। अफलास की दलदल में आप धंसते चले जा रहे हों तो ऐसे हालात में आप उस मालिक हकीकी के दरबार में सर झुकाइए जो सब की सुनता है और सबसे ज़्यादा अता करने वाला है। उससे बढ़कर कोई करीम नहीं, कोई मेहरबान नहीं, कोई रहम करने वाला नहीं, कोई सखी नहीं। आप उस मालिक कोनो मकाम पर कामिल भरोसा करते हुए और ये यकीन रखते हुए कि अगर उसका दर बंद हो गया तो फिर कोई दर आपके लिए खुलने वाला नहीं, और अगर उसने आपको अता करने का फ़ैसला कर लिया तो कोई आपको महरूम करने वाला नहीं। इस ईमान व यकीन के साथ सूरह फातिहा का ये अमल करें, 40 मरतबा दुरूद इब्राहीम पढ़ें और सजदे में चले जाएं। भीगी हुई आँखों और कल्ब की रकत के साथ अपनी परेशानियाँ अपने रब के हुजूर रखिए और उनसे मदद मांगिए। इंशाअल्लाह इतना मिलेगा कि आपसे संभाला नहीं जा सकेगा, क्योंकि वो ज़ात तो देने के लिए हर वक्त तैयार है। सूफियाए कराम से मनकूल है कि जो कुछ पहली किताबों में था वो सब कलाम पाक में मौजूद है, और जो कुछ कुरान हकीम में है उसका खुलासा सूरह फातिहा में है, और जो कुछ सूरह फातिहा में है उसका खुलासा बिस्मिल्लाह में है। मशाइख ने लिखा है कि अगर सूरह फातिहा को ईमान व यकीन के साथ पढ़ा जाए तो हर बीमारी से शिफा होती है। टांगों में दर्द के लिए, अगर किसी की टांग में दर्द हो, किसी तरह आराम ना आता हो, रात को सोते वक्त ये दर्द शदीद हो जाता हो, तो उसको दूर करने की गर्ज से बावुज़ू हालत में सूरह फातिहा चीनी की प्लेट पर लिखे और खालिस रोगन ज़ैतून से उसको धोकर उस तेल को किसी चीज़ में डाल ले और उसके बाद 70 मरतबा सूरह फातिहा पढ़कर उस पर दम करे और हर रोज़ रात को सोने से बेशतर उस तेल की मालिश करे। इंशाअल्लाह चंद दिनों में ही अफाका होगा और दर्द की शिकायत रफ़ा हो जाएगी। कमर दर्द के लिए, सर्दी के मौसम में मौसमी असरात के बायस होने वाली कमर दर्द में अफाका हासिल करने के लिए बावुज़ू हालत में शीशे की प्लेट पर 1 मरतबा
سورہ فاتحہ لکھ کر روغن بلسان خالص سے اس کو پانی کی طرح دھو لیں۔ پھر اس تیل پر 70 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر کسی شیشی میں تیل محفوظ کر لیں۔ کمر درد ہونے کی صورت میں اس تیل کی خوب اچھی طرح مالش کریں، انشاءاللہ تعالی درد میں آرام آ جائے گا۔ نصف سر درد کے لیے اگر کسی کو نصف یعنی آدھے سر میں شدید درد ہو اور کسی طرح آرام نہ آتا ہو تو دوسرا شخص باوضو حالت میں انگوٹھے اور درمیان والی انگلی میں اس کی کنپٹیوں کو زور سے دباتے ہوئے سورہ فاتحہ پڑھنا شروع کرے اور پڑھتے ہوئے آہستہ آہستہ دونوں انگلیوں کو ماتھے کے درمیان پیشانی پر ملا دے اور سورہ ختم کرے۔ یہ عمل 3 مرتبہ کرے اور 3 دن تک بلا ناغہ کرے۔ انشاءاللہ تعالی سورہ فاتحہ کی برکت سے درد کو آرام آ جائے گا۔ تنگ دستی دور کرنے کے لیے جو کوئی یہ چاہے کہ اس کی تنگ دستی دور ہو جائے، اس کی روزی فراغ ہو جائے، اس کے ہاں دولت کی ریل پیل ہو جائے، تو اسے چاہیے کہ وار نماز کے بعد توجہ یکسوئی کے ساتھ 21 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگا کرے۔ انشاءاللہ تعالیٰ وہ جو بھی دعا مانگے گا بارگاہ الہی میں قبول ہوگی۔ اس کی تنگ دستی سورہ فاتحہ کی برکت سے دور ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ پردہ غیب سے اس کی روزی کے ایسے اسباب پیدا فرمائے گا کہ جس سے اس کی روزی فراغ ہو جائے گی، اس کی تنگ دستی خوشحالی میں بدل جائے گی۔ یقین کا عمل اور توجہ یکسوئی کے ساتھ عمل کو بلا ناغہ جاری رکھے، بفضل باری تعالیٰ فیض ہوگا۔ اولاد کے اصول کے لیے اگر کوئی عورت بے اولاد ہو، اولاد کی نعمت سے محروم ہو اور چاہتی ہو کہ اللہ تعالیٰ اسے اولاد کی نعمت سے نوازے، تو اس مقصد کے لیے چاند کے مہینہ کی پہلی جمعرات کو اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھے، درمیان میں 111 مرتبہ سورہ فاتحہ، ثم بسم اللہ الرحمن الرحیم اور آمین پڑھ کر سادہ پانی کے گلاس پر دم کرے۔ اس دم کیے ہوئے پانی کو تھوڑا تھوڑا دونوں میاں بیوی پی لیں۔ ہر جمعرات کو 7 جمعرات تک یہ عمل کریں، کسی بھی جمعرات کو ناغہ نہ کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس عورت کو حمل قرار پا جائے گا اور وہ اولاد کی نعمت سے سرفراز ہوگی۔ خاوند کو راہ راست پر لانے کے لیے اگر کسی کا خاوند بری عادات کا شکار ہو کر راہ راست پر نہ آتا ہو، گھر میں ہر وقت لڑائی جھگڑا رہتا ہو، تو ایسی صورت میں چاہیے کہ 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر پانی پر دم کرے اور ہر روز خاوند کو پلائے۔ انشاءاللہ تعالیٰ سورہ فاتحہ کی برکت سے بڑکا ہوا خاوند راہ راست پر آ جائے گا، اس کی بری عادات چھوٹ جائیں گی اور وہ نیکی کی راہ پر گامزن ہو جائے گا۔ نظر بد سے بچاؤ کے لیے جس بچے کو بہت جلد نظر بد ہو جاتی ہو، وہ ہر روز کسی نہ کسی کی نظر بد کا شکار ہو جاتا ہو، تو چاہیے کہ باوضو حالت میں سورہ فاتحہ لکھ کر تعویذ میں محفوظ کر کے بچے کے گلے میں ڈال دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ بچہ نظر بد سے محفوظ رہے گا۔ فالج کے مرض سے بچنے کے لیے، فالج کے مرض میں مبتلا افراد کے لیے سورہ فاتحہ اکسیر کی حیثیت رکھتی ہے۔ جو بھی کوئی فالج کے مرض میں مبتلا ہو تو کسی دوسرے شخص کو چاہیے کہ وہ باوضو حالت میں شیشے کے برتن میں سورہ فاتحہ لکھے اور اسے خالص روغن بلسان سے دھوئے۔ اس کے بعد 70 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر تیل پر دم کرے۔ یہ دم کیا ہوا تیل کسی شیشی وغیرہ میں ڈال کر محفوظ کرے، ہر روز اس تیل کی مالش کرے۔ انشاءاللہ تعالی چند دنوں میں ہی افاقہ ہوگا۔